यहाँ कर दिया गया है। तो मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं अली कादी साहब जो वकील बिरादरी जो सिंध टीवी जो आवाज़ टीवी वारनि दोस्तनि जो उर्दू चैनलनि जो जियो वारनि जो पूरी मीडिया जो शुक्रगुज़ार आहियां जिन हक़ीक़त खे वाखो करे अवाम माण्हुनि ताईं असां मज़लूमनि जो आवाज़ पहुचायो। असां सिंध जा माण्हू कराची जे अंदरि बेयार मददगार आहियूं। सभिनी दहशतगर्दियुनि जे गोलियुनि जो शिकार आहियूं। जेकॾहिं मुतहिदा जी गोली हली आहे बि सिंधी माण्हू खे लॻी आहे, ANP वारनि जी लॻी आहे, अमुन कमेटी वारनि जी लॻी आहे। उन्हनि दहशतगर्दनि जे ख़िलाफ़ ऑपरेशन थिए थो, असांखे को एतिराज़ कोन्हे को, पर रेंजर्स जेका हिते तासब परस्ती करे पई, सिर्फ सिंधियों को तो टारगेट बनाया जा रहा है, वो एक ज्यादती है। हम इस धरती के बेटे हैं, हजारों सालों से इधर रह रहे हैं। हम अमन पसंद लोग हैं, हम अदम तशद्दुद के कायल हैं। हमारी धरती पे जो बाहर के लोग आए हैं उन्होंने तशद्दुद किया है, उन्होंने लोगों को मारा है, उन्होंने टारगेट किलर पैदा किए हैं, उन्होंने अपने गैंग वार मजबूत इतने कर दिए हैं कि आज रियासत मजबूर है। आज रहमान मलक उनकी वकालत करने के लिए हम बेगुनाहों पर हाथ डाल रहा है। हम बेगुनाहों को जेल में बंद कर दिया। भाई मेरे पास सारे लाइसेंस के हथियार मौजूद हैं। अब अगर मैं मर जाऊं तो FIR रहमान मलक पे होगी, इन रेंजर्स वालों के पास होगी, क्योंकि मेरे न घर में कोई मेरे बचाव और मेरे डिफेंस के लिए हथियार इन्होंने छोड़ा है। वो सारे लाइसेंस के हथियार हैं, वो मुझे दिए जाएं। मैं डिमांड करता हूं मेरे हथियार जो हैं, मैं लाइसेंस भरता हूं, मैं पैसों से खरीदे हैं, मैं सरकार की मैं फीस भरता हूं, वो मुझे वापस किए जाएं, नहीं तो मैं भूख हड़ताल करके बैठ जाऊंगा। और अगर मुझे कुछ भी हुआ इसी दौरान, उसकी जिम्मेवार पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट होगी, रेंजर्स होगी और ये सारी इंतजामिया होगी। असां चऊं था त जिन बि माण्हुनि वटि लाइसेंस जो हथियार आहे पंहिंजे बचाव पंहिंजे तहफ़ुज़ जो, छो त दहशतगर्दनि वटि अहिड़ा हथियार आहिनि जेके सरकार वटि बि न आहिनि। रॉकेट लॉन्चर, मास्टर गनूं, लॉन्चर, रॉकेट सभु उन्हनि वटि आहिनि। पर असां जेकॾहिं पंहिंजे बचाव जे लाइ 12 बोर जो हथियार वठी, लाइसेंस जो हथियार वठी पंहिंजे बचाव, पंहिंजे बच्चनि, पंहिंजी इज़त, पंहिंजे माल, पंहिंजे मिल्कियत जे बचाव जे लाइ रखूं था, इहो ॾोह कोन्हे को। सभु गैर कानूनी हिते वॾियूं रैलियूं कढी, हजारों के तादाद में शहर में निकलते हैं हथियार लेके, उनको कोई नहीं पकड़ता है, नुमाइश करते हैं असले की। हम तो अपनी जान के बचाव के लिए अपना बचाव किया है। हम पर तो 2 मरतबा कातलाना हमले हुए। एक मरतबा मेरा शहीद साथी मुश्ताक खासकेली को शहीद किया गया जो मेरे साथ गाड़ी में बैठा था। दूसरी मरतबा जब मेरे पर हमला हुआ तो मेरा एक साथी शहीद कयूम मंगी को कत्ल किया गया। 2 मरतबा मेरे ऊपर हमले हुए हैं। मुझे हक है मैं अपना बचाव करूं। हम इस धरती के बेटे हैं। आज जो लोग पीपल्स पार्टी ने रहम करम पर छोड़ दिए हैं, जो बरसात सैलाब की जद में हैं, रोज 30, 40, 50 लोग मर रहे हैं, न उनके पास खाने के लिए कुछ है, न उनके पास दवाई है, उनके लिए सरकार कुछ नहीं कर रही। सरकार ने आज तक कोई भी अच्छा उनके लिए रिलीफ कायम नहीं किया है। खुद पीपल्स पार्टी के जो नुमाइंदे हैं, जो इनके MP हैं, वो MNA हैं, वो ये हमें बावर करा रहे हैं कि हम इसके मेंबर हैं, हमें शर्म आती है। खुदारा उनकी सुने, आपको हुकूमत मिली है सिंध के लोगों के वोट के जरिए। सिंध के लोगों ने आपको मैंडेट दिया है, उन लोगों के मैंडेट की तौहीन नहीं करो। हम कहते हैं पीपल्स पार्टी के लोगों को, इनको अगर सेटल नहीं किया गया, इनका जो अरबों रुपए का नुकसान हुआ है, इनके घर, इनके माल मवेशी, इनकी जानें जाया हुई हैं,
ان کے گھر، ان کا فصل جو زمینوں پہ قائم تھا وہ ختم ہو گیا ہے، ان کو ریلیف دیا جائے. اگر ریلیف نہیں دیا گیا تو ہم اس کے خلاف ایجیٹیشن کریں گے، ہم روڈوں پہ آئیں گے. ہم سندھ کے لوگ ہیں، اس دھرتی کے مالک ہیں. صرف 75 سینکڑوں سے زیادہ اس پاکستان کی بجٹ میں سندھ پیسہ دیتا ہے. سندھ سے صرف بدین ڈسٹرکٹ سے روزانہ 10 کروڑ روپے کا تیل نکلتا ہے. ٹنڈو محمد خان سے 6 کروڑ روپے کا روزانہ تیل نکلتا ہے. 10 ارب کا صرف ٹنڈو الیار میں سالانہ تیل نکلتا ہے، گیس نکلتی ہے. وہ سندھ کی ملکیت ہے. اگر ہمیں دوسری امداد نہیں ملتی ہے تو سندھ کے لوگوں، سندھ کی جو زمین ہے، سندھ کی جو پیداوار ہے وہ 1-2 سال کے لیے سندھ پہ خرچ کی جائے تو یہ میرے جو تکلیف شدہ بھائی ہیں، جو ڈوبے ہوئے ہیں، جو مصیبت میں مبتلا ہیں، وہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو سکتے ہیں. مجید صاحب بتائیے کہ آپ نے بدعملی کے اوپر کراچی سپریم کورٹ کے اندر آپ کی نوٹس کارروائی ہوئی، اس میں قوم پرست جماعتوں کی جانب سے بھی وکالت ہوئی، ان کا موقف سامنے آیا. لیکن اس وقت جو رینجرز کو جو کارروائی کے لیے جو اشارہ دیے گئے ہیں، جس کا آپ بھی اشارہ بنے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ رینجرز اس وقت صحیح کارروائی کر رہی ہے اور سپریم کورٹ نے جو کارروائی مکمل کی ہے اس سے مطمئن ہیں آپ؟ میں تو دعویٰ سے کہتا ہوں کہ رینجرز سے بہتر کارروائی سندھ پولیس کی کر رہی ہے. انہوں نے نامینیٹ ٹارگٹ کلرز جو ہیں وہ گرفتار کیے ہیں، انہوں نے ان سے زیادہ اسلحہ برآمد کیا ہے. یہ تو صرف شریف آدمیوں کو تنگ کر رہے ہیں، ان کے گھروں میں گھس رہے ہیں، ان کی چادر اور چودیواری کا تقدس پامال کر رہے ہیں، ہمارے بچوں کو، ہماری ماؤں بہنوں کو تنگ کر رہے ہیں. ہمارے بچوں پر، یہ میرا بچہ 12 سال کا ہے، اس پر رینجرز نے جو ہے سو چیمبر لوڈ کر کے ان کو جو ہے سو اپنے گھر میں نہیں جانے دیا. رات کو جیسے ہی اسکول سے واپس آیا 2 بجے تک رات روڈ پر کھڑا رہا، مگر ان کو اپنے گھر میں نہیں جانے دیا گیا. یہ کارکردگی دکھا رہی ہے. جی ایس ایم قومی محاذ کے چیئرمین بشیر خان قریشی کو ڈسٹرکٹ جیل ملیر سے رہا کر دیا گیا. 1 لاکھ روپے کی ضمانت ان کی منظور کی گئی مسلکوں کے عوض. اور اس وقت ان کا میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ دہشت گردوں کے پاس جدید ترین ہتھیار ہیں، مجھ پر 2 قاتلانہ حملے ہو چکے ہیں، میرا لائسنس یافتہ اسلحہ ضبط کر لیا گیا ہے، اگر اس دوران مجھے کچھ ہوتا ہے تو رحمان ملک اور پی پی حکومت ذمہ دار ہوگی. تازہ خبر آپ نے ملاحظہ کی اور ایک بریک کے بعد آپ دیکھ سکیں گے پروگرام عمانہ ملک پہ خصوصی ڈاکیومنٹری. دیکھتے رہیے جیو نیوز.